बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। नाजरीन, कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, और जना के करीब भी ना जाओ, बेशक वो बड़ी बेहयाई और बुराई का रास्ता है। नाजरीन, क्या आप जानते हैं कि जना की इब्तिदा कब और कैसे हुई? कायनात आलम में सबसे पहले किस बदबख्त इंसान ने इस गुनाह का इर्तिकाब किया? इस्लाम में जना की सज़ा क्या है? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज हम आपको जना की इब्तिदा और हुर्मत पर कुरान और हदीस की रोशनी में इंतहाई अहम मालूमात फराहम करेंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल इस्लामिक वाइज सब्सक्राइब कर लें, जहां आपको बिलखसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलअमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नाजरीन, जब अबू अल बशर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत अम्मा हव्वा सलामुल्लाह अलैहा ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म की नाफरमानी करते हुए इब्लीस के बहकावे में आकर शजरे ममनू का फल खाया, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा सलामुल्लाह अलैहा को जन्नत से निकाल कर ज़मीन पर उतार दिया। और फिर अल्लाह ताला के हुक्म से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा सलामुल्लाह अलैहा के यहाँ औलाद पैदा हुई। बाज़ रवायात के मुताबिक हज़रत हव्वा सलामुल्लाह अलैहा को 20 हमल ठहरे, जिससे 40 बच्चे पैदा हुए और हर हमल से एक एक लड़का और एक एक लड़की की पैदाइश हुई। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम चूँकि कायनात आलम के पहले इंसान थे और ज़मीन पर हज़रत इंसान की नस्ल बढ़ाने के लिए एक हमल के भाई बहन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से आपस में बहन भाई करार पाते थे। नाजरीन, इसी दौरान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के यहाँ काबिल और हाबिल 2 बेटे पैदा हुए। काबिल की बहन अकलीमा बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी, जबकि जो लड़की हज़रत हाबिल अलैहिस्सलाम के साथ पैदा हुई थी वो इतनी खूबसूरत नहीं थी। चुनाचा जब ये बच्चे बढ़कर जवान हुए और इनकी आपस में शादी का वक़्त आया तो काबिल ने हज़रत हाबिल अलैहिस्सलाम की बहन के साथ निकाह करने से इनकार कर दिया और कहने लगा कि ये तो बिल्कुल खूबसूरत नहीं है, मैं अपनी बहन अकलीमा के साथ शादी करना चाहता हूँ। ये मामला इस कदर बढ़ा कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया कि दोनों भाई अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह के अंदर अपनी अपनी कुर्बानी पेश करो। जिसकी कुर्बानी अल्लाह की बारगाह में कबूल हुई वही शख्स अकलीमा के साथ शादी करेगा। काबिल खेती बाड़ी का काम किया करता था, जबकि हज़रत हाबिल अलैहिस्सलाम बकरियां चराया करते थे। चुनाचा हज़रत हाबिल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह के अंदर एक खूबसूरत बकरी का बच्चा पेश किया, जबकि काबिल ने गेहूं का गत्था उठाकर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में पेश किया। अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह के अंदर जब ये दोनों कुर्बानियाँ पेश की गईं, उस ज़माने के रवाज के मुताबिक आसमान से आग उतरी और इसने हज़रत हाबिल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी को निगल लिया। यानी यह साबित हो गया कि हज़रत हाबिल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी अल्लाह के हुजूर कबूल हो गई है। जिस पर काबिल कहने लगा कि ज़रूर मेरे बाप हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने हाबिल के लिए दुआ की थी, जिसकी वजह से इसकी कुर्बानी कबूल हुई। नाजरीन, कुरान मजीद फुरकान हमीद में हाबिल और काबिल का किस्सा सूरह माइदा में आया है। जब हज़रत हाबिल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी कबूल हुई तो काबिल ने हज़रत हाबिल अलैहिस्सलाम को मारने की धमकी दी। रवायात के मुताबिक हज़रत हाबिल अलैहिस्सलाम काबिल से ज़्यादा ताकतवर थे, लेकिन आपने अल्लाह ताला के खौफ की वजह से फरमाया, अगर तुम मुझे कत्ल करने के लिए अपना हाथ बढ़ाओगे तब भी मैं तुमको कत्ल करने के लिए अपना हाथ नहीं बढ़ाऊँगा, क्योंकि मुझे तमाम जहानों के परवरदिगार अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का खौफ है। अगर तुम इस इंतहा तक पहुँच जाओ कि मुझे कत्ल ही कर दो तो अपने गुनाहों के साथ साथ मेरी खताओं का बोझ भी तुम्हारे सर होगा। चुनाचा काबिल ने गुस्से में आकर हज़रत हाबिल अलैहिस्सलाम के सर पर पत्थर मारा, जिससे आपकी मौत वाक़या हो गई और ये ज़मीन पर पहला कत्ल था। जब काबिल हज़रत हाबिल अलैहिस्सलाम को कत्ल कर चुका तो इसे फ़िक्र लाहक हुई कि अब इसकी लाश को कैसे ठिकाना लगाया जाए। वो हज़रत हाबिल अलैहिस्सलाम की लाश को अपने कंधों पर उठाए कई दिन तक मारा मारा फिरता रहा। बाद मुफस्सिरीन ने जिक्र किया है कि जब काबिल अपने भाई को कत्ल कर चुका तो इसकी लाश 1 साल तक अपनी पुश्त पर लादे फिरता रहा। फिर अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से 2 कव्वे आए और इन दोनों ने काबिल के सामने झगड़ा किया। एक कव्वे ने दूसरे को मार दिया
اور پھر اس نے زمین کھود کر دوسرے کوے کو اس کے اندر ڈال کر اس کے اوپر مٹی ڈال دی۔ قابیل نے جب کوے کو دیکھا تو افسوس کرنے لگا، میں اپنے بھائی کی لاش کو بھی نہ چھپا سکا۔ چنانچہ پھر اس نے بھی اسی طرح کیا اور حضرت حابیل علیہ السلام کو زمین کے اندر دفن کر دیا۔ ناظرین، جب حضرت حابیل علیہ السلام کی لاش کو دفن ہو گئی تو قابیل اپنی بہن عقلیمہ کو لے کر شیطان کے مشورے پر یمن کی طرف فرار ہو گیا، کیونکہ مسلسل شیطان اس کے پاس آتا رہا اور اس کو اس بات سے ڈراتا رہا کہ تمہارا باپ تمہیں قتل کر دے گا۔ لہذا وہ اپنی بہن کو لے کر دور دراز وادیوں میں فرار ہو گیا، جہاں اس نے سکونت اختیار کر لی اور والد کے دین حق کو چھوڑ کر پہلے آتش پرستی بعد ازاں بت پرستی شروع کر دی۔ دنیا میں قتل و غارت گری، حسد و فساد اور آتش پرستی اور بت پرستی کی بنیاد قابیل ہی نے رکھی، اور تاریخ عالم میں سب سے پہلے اس نے زنا کا ارتکاب بھی کیا۔ اس نے اپنی بہن عقلیمہ کے ساتھ زنا کیا۔ حضرت آدم علیہ السلام کو اپنے فرزند حابیل کے قتل کا سخت رنج و غم تھا، کیونکہ وہ ان کا جانشین تھا۔ حضرت آدم علیہ السلام اس کی یاد میں 40 سال تک روتے رہے، یہاں تک کہ اللہ نے انہیں حابیل کے بدلے ایک نہایت نیک اور سعادت مند فرزند عطا فرمایا۔ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا سلام اللہ علیہ نے اپنے اس بیٹے کا نام شیس رکھا، جس کے معنی ہیں اللہ کا عطیہ۔ حضرت شیس علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے نبوت سے سرفراز فرمایا۔ ناظرین، حابیل کے قتل کے بعد قابیل نے اپنی بہن عقلیمہ سے شادی کی، یعنی زنا کیا، جس کے بعد زنا کی ابتدا ہوئی۔ زنا کو اسلام میں ایک بہت بڑا گناہ شمار کیا گیا ہے، اور اسلام نے ایسا کرنے والوں کی سزا دنیا میں بھی رکھی ہے۔ مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کام کی سخت سزا ہے۔ زنا کے بارے میں احادیث اور قرآن مجید فرقان حمید میں مختلف روایات موجود ہیں۔ اللہ رب العزت نے قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرمایا، زناکار عورت اور مرد میں سے ہر ایک کو 100 کوڑے لگاؤ۔ ان پر اللہ کی شریعت کی حد جاری کرتے ہوئے تمہیں ہرگز ترس نہیں آنا چاہیے۔ اگر تمہیں اللہ پر اور قیامت کے دن پر ایمان ہے تو ان کی سزا کے وقت مسلمانوں کی ایک جماعت موجود ہونی چاہیے۔ ناظرین، زنا کی شرعی سزا یہ ہے کہ اگر بالغ شادی شدہ مرد یا عورت زنا کرے تو اس کو سنسار کیا جائے، یعنی پتھر مار مار کر قتل کر دیا جائے، اور اگر غیر شادی شدہ اس حرکت کا مرتکب ہو جائے تو اس کو 100 کوڑے مارے جائیں، اور یہ سزائیں سر عام مجمع میں ہوں تاکہ لوگ اس سے عبرت حاصل کریں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اس عظیم گناہ سے محفوظ رکھے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں ایمان والی زندگی عطا فرمائے اور ایمان پر ہی موت نصیب فرمائے، اور مرنے سے پہلے آخرت کی تیاری کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ آپ سب لوگوں کا حامی و مددگار ہو، آمین۔